बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुख्तसरुल क़ुदूरी के पहले बाब किताब तहारा के सबक नंबर 2 में खुश आमदीद। आज के इस सबक में हम वज़ू के फ़राइज़ पढ़ेंगे। पहला बाब है किताब तहारा, सबक नंबर 2 है वज़ू के फ़राइज़। किताब तहारा के अंदर सिर्फ़ तहारत के मुतालिक जितने मसाइल हैं वो सिर्फ़ इसी के अंदर तहरीर किए जाएंगे, ज़िक्र किए जाएंगे। तो सबसे पहले आगाज़ किया जा रहा है वज़ू से। वज़ू के बाद फिर ये गुस्ल की तरफ जाएंगे, फिर बाकी इंशाल्लाह तफसील होगी। ये फ़राइज़ का नुक्ता नहीं था, मैं नुक्ता यहाँ पे लगा देता हूँ। तो हनफिया के नज़दीक वज़ू के 4 फ़र्ज़ हैं। वो 4 फ़र्ज़ कौन से हैं वो मालूम है आपको, जो कि यहाँ पर ज़िक्र भी किए गए हैं। पहले हम इबारत पढ़ेंगे, उसके बाद फिर हम इसका तर्जुमा करेंगे, फिर हम इसकी तशरीह करेंगे। देखिए, इसमें इमाम क़ुदूरी रहमतुल्लाह अलैह ने जो मसला ज़िक्र किया है वो बाकायदा दलील के साथ बयान किया है। एक यहाँ पर दलील दी है कुरान मजीद की आयत से, दूसरी यहाँ पर दलील दी है हदीस मुबारक से। तो जो जहाँ तक बात होगी किताब की, जो दलील ज़िक्र की जाएगी वो तो हम बयान करेंगे। जो इससे ज़ायद और इजाफ़ी बातें हैं, ज़ायद और इजाफ़ी इख्तलाफात हैं, दलाइल हैं, वो हमने कतन ज़िक्र नहीं करने और ना ही उसकी यहाँ पर ज़रूरत भी है। तो सबसे पहले आप इराद देख लें। क़ाल अल्लाहु ताला या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इलस्सलाती, ये इलस्सलाती 2 मरतबा लिखा गया है, इसको यहाँ से काट दें। इलस्सलाती फ़ग़सिलू वुजूहकुम व अयदियकुम इलल मराफ़िक़ि वमसहू बिरुऊसिकुम व अर्जुलकुम इलल काबैनि। फ़फ़र्ज़ु तहारति ग़स्लुल आज़ाइ सलासति व मसहुर रअसी वल मिरफ़क़ानि वल काबानि तदख़ुलानि फ़ी फ़र्ज़िल ग़स्लि इंद उलमाइना सलासति ख़िलाफ़न लिज़ुफ़रा वल मफ़रूज़ु फ़ी मसहिर रअसी मिक़दारुन नासियति व हुवा रुबउर रअसी लिमा रवल मुग़ीरतु ब्नु शुअबता अन्न नबिय सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता सुबातत कौमिन फ़बाला व तवज़्ज़अ व मसहा अलन नासियति व ख़ुफ़ैहि। अब आप इसका तर्जुमा देख लें। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम खड़े होने लगो नमाज की तरफ तो अपने चेहरों को धो लो और अपने हाथों को धो लो कोहनियों तक, और अपने सरों का मसा करो और अपने पाँव को धो लो गिट्टों समेत। तो गुस्ल तहारत का फ़र्ज़ गुस्ल आज़ा को धोना है। तहारत का फ़र्ज़ आज़ा को धोना है। कौन से अज़ा? 3 आज़ा को धोना है और सर का मसा करना है। और दोनों कोहनियाँ और दोनों टखने ये दाखिल हैं धोने के फ़र्ज़ में। हमारे 3 उलमा के नज़दीक इख्तलाफ़ है इमाम ज़ुफ़र रहमतुल्लाह अलैह का। और फ़र्ज़ मिक़दार सर के मसा में नासिया पेशानी की मिक़दार है, और ये सर का चौथाई हिस्सा बनता है। इसलिए कि रवायत किया है मुग़ीरा बिन शुअबा रज़ियल्लाहु अन्हु ने कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो एक कौम की रूढ़ी के ऊपर तशरीफ़ लाए, पेशाब किया और वज़ू किया और पेशानी पर मसा किया और अपने दोनों मोज़ों के ऊपर मसा किया। तो देखिए, यहाँ पर ये मैंने इबारत भी पढ़ दी, तर्जुमा भी कर दिया। अब हम इसकी तशरीह करेंगे। तशरीह में यहाँ पर सिर्फ़ एक ही बात बयान की जा रही है कि वज़ू के 4 फ़र्ज़ हैं। वो 4 फ़र्ज़ किससे साबित हैं? वो कुरान मजीद की आयत से साबित हैं, जिनसे 4 आज़ा की फ़र्ज़ियत वो साबित होती है। वो 4 अज़ा कौन से हैं वो यहाँ पे बयान किया जा रहा है। सबसे पहले आप दलील देखें। अल्लाह ताला ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इज़ा कुमतुम इलस्सलाती। कुमतुम का मतलब होता है खड़ा होना। खड़ा होना मतलब यह है कि जब तुम नमाज़ पढ़ने का इरादा करो। ये नहीं है कि जमात खड़ी होने लगी है तो उस वक्त तुमने वज़ू करना है। मतलब जब भी तुम्हारा नमाज़ पढ़ने का इरादा है तो तुमने क्या करना है? फ़ग़सिलू वुजूहकुम, ये पहला फ़र्ज़ है कि अपने चेहरों को धो लेना है। और दूसरा फ़र्ज़ क्या है? वअयदियकुम इलल मराफ़िक़, और अपने दोनों हाथों को धोना है इलल मराफ़िक़, कोहनियों समेत। ये इंसान की कोहनी है, मिरफ़क़ की जमा है मराफ़िक़। तो दोनों कोहनियाँ ये आपने धोनी है, हाथों को धोना है कोहनियों तक। और तीसरा फ़र्ज़ क्या है? वमसहू बिरुऊसिकुम, अपने सर का मसा करना है। ये वज़ू का तीसरा फ़र्ज़ है। और चौथा फ़र्ज़ जो इस आयत के अंदर बयान किया गया है, वारजुलकुम इलल काबैन, और अपने पाँव को धोना है इलल काबैन, पाँव के टखनों तक। जो इंसान के पाँव के टखने हैं वो भी इसके अंदर दाखिल हैं। तो ये 4 फ़र्ज़ बयान किए गए हैं। अब इन 4 जो फ़र्ज़ कुरान मजीद की आयत से साबित हो रहे हैं उसको यहाँ पर ये अपने अल्फाज के अंदर ज़िक्र कर रहे हैं। फ़फ़र्ज़ु तहारत, इरशाद फरमाया तहारत का फ़र्ज़। तहारत से मुराद है यहाँ पे वज़ू। वज़ू का फ़र्ज़ क्या है? गस्लु, गस्ल का मतलब होता है धोना। देखिए, ये गुस्ल नहीं है। गुस्ल का एक अपना इस्तिलाही माना होता है, हद से अकबर से इंसान दूर करे, हद से अकबर को, उसको गुस्ल करना कहते हैं। वो आगे चल के तफसील से बात आएगी। ये गुस्ल नहीं है, गस्ल है। गस्ल कहते हैं धोने को। गस्लुल आज़ा इस सलासती,
تو وضو کا فرض کیا ہے؟ 3 اعضاء کو دھونا. یہ غسل مضاف ہے، اعضاء موصوف ہے، ثلاثہ اس کی صفت ہے. تو جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ پہلے مضاف الیہ کا ترجمہ کرنا ہوتا ہے. تو 3 اعضاء کو دھونا یہ، اور ومسح الراسی، اور سر کا مسح کرنا، یہ کیا ہے؟ یہ وضو کا فرض ہے. یہاں تک بات مکمل ہو گئی ہے. یہ 4 فرض جو قرآن مجید کی آیت کے اندر تھے، ان 4 فرضوں کا خلاصہ جو تھا حضرت نے یہاں سے لے کے یہاں تک اپنے الفاظ کے اندر ذکر کیا کہ وضو کا فرض وہ 3 اعضاء کو دھونا ہے اور سر کا مسح کرنا ہے. اب اگلا یہاں سے ایک نیا مسئلہ یہاں پر پیدا ہوتا ہے کہ آیا کوہنیاں اور ٹخنے وہ دھونے کے اندر داخل ہیں یا نہیں ہے داخل؟ کہ ہم نے جو وضو کرنا ہے، ہم نے ہاتھ دھونے ہیں تو ہاتھ کوہنیوں تک دھونے ہیں یا کوہنیوں سمیت دھونے ہیں؟ اسی طرح جب ہم نے پاؤں دھونے ہیں تو پاؤں ہم نے ٹخنوں تک دھونے ہیں یا ٹخنوں سمیت دھونے ہیں؟ کیونکہ جو آیت کے الفاظ ہیں اس میں تو ایک عمومی بات کی گئی ہے، تفصیل سے نہیں بیان کیا گیا. تو حضرت یہاں سے کیا فرما رہے ہیں؟ والمرفقان، مرفقان دونوں کوہنیاں، مرفق کی یہ تثنیہ ہے، مرفقان دونوں کوہنیاں، والکعبان اور دونوں ٹخنے، تدخلانی داخل ہیں، فی فرض الغسلی غسل کے فرض میں. غسل مطلب دھونے کے فرض میں. جو 3 اعضاء کو دھونا یہ فرض ہے وضو کے اندر، اس کے اندر کوہنیاں بھی داخل ہیں اور اس کے اندر ٹخنے بھی داخل ہیں کہ آپ نے دونوں کوہنیاں بھی دھونی ہیں اور آپ نے دونوں ٹخنے بھی دھونے ہیں. عند علماءنا الثلاثتی، ہمارے تینوں علماء کے نزدیک. لیکن جو حنفیہ ہیں، حنفیہ کے 3 ائمہ وہ مشہور ہیں. ایک تو امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ ہیں، دوسرے امام ابو یوسف اور تیسرے امام محمد رحمۃ اللہ علیہ. ان تینوں ائمہ کے نزدیک یہی فرض ہے کہ کوہنیاں بھی داخل ہیں اور ٹخنے بھی داخل ہیں. البتہ ایک چوتھے بھی امام ہیں ہمارے، امام ظفر رحمۃ اللہ علیہ. امام ظفر رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک یہ داخل نہیں ہے. امام ظفر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب آپ نے ہاتھ دھونے ہیں تو کوہنیاں دھونی ضروری نہیں ہے، جب پاؤں دھونے ہیں تو ٹخنوں کا دھونا ضروری نہیں ہے. ان کی اپنی دلیل ہے، پھر ان کی دلیل کا جواب ہے، لیکن چونکہ کتاب کے اندر ذکر نہیں کی گئی اس لیے میں تفصیل کے اندر نہیں جا رہا. تو یہ فرمایا خلافاً لظفرہ، امام ظفر رحمۃ اللہ علیہ کا اختلاف ہے. کس کے اندر اختلاف ہے؟ اس کے اندر ایک مرفقان میں اور دوسرا کعبان میں، کہ آیا یہ دھونے کے اندر داخل ہیں یا دھونے کے اندر داخل نہیں ہے. تو یہاں تک مسئلہ پورا ہو گیا. پہلے فرض بتائے 4، اس کے بعد پھر اگلا مسئلہ یہ بتایا کہ کوہنیاں اور ٹخنے داخل ہیں یا داخل نہیں ہیں. یہاں تک 2 مسئلے پورے ہو گئے. اب یہاں پہ تیسرا مسئلہ بیان کیا جا رہا ہے کہ جو سر کا مسح کرنا فرض ہے، یہ مسح کتنا کیا جائے گا؟ آیا پورے سر کا مسح کرنا فرض ہے یا آدھے سر کا مسح کرنا فرض ہے یا تہائی یا چوتھائی؟ وہ بتا رہے ہیں. تو بتا رہے ہیں والمفروض، مفروض جو چیز فرض کی گئی ہے، بات وہی ہے کہ جو چیز فرض ہے. فرض فی مسح راسی، سر کے مسح میں کیا ہے؟ مقدار الناسیتی، ناسیہ کی مقدار. ناسیہ کہتے ہیں پیشانی کو. یہ انسان کی پیشانی، اتنی مقدار سر کے مسح کے اندر مسح کرنا یہ فرض ہے. اور یہ کتنی بنتی ہے؟ تو یہ آلموسٹ تقریباً یہ چوتھائی بنتی ہے کہ پورے سر کا یہ 25% بنتا ہے. مقدار الناسیتی، ناسیہ کی مقدار یہ فرض ہے سر کے مسح میں. اب ناسیہ کی مقدار کتنی ہے وہ آگے خود بتا دیا. وہو ربع راسی، وہ سر کا ربع ہے. ربع کہتے ہیں چوتھائی حصے کو. تو یہاں پر پھر ایک بات پیدا ہوگی کہ آپ کیسے کہتے ہیں کہ چوتھائی سر کا مسح کرنا یہ فرض ہے، پورے سر کا مسح کرنا فرض نہیں ہے؟ تو بتا رہے ہیں کہ ہمارے پاس اس کے اوپر دلیل موجود ہے. وہ دلیل کیا ہے؟ دلیل حدیث مبارک ہے جس کو مغیرہ بن شعبہ رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے. آپ پہلے ترجمہ میں اس کا کر چکا ہوں، دوبارہ دیکھ لیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عطا تشریف لائے صبح تتا قوم کی روڑی پر، جہاں پر کچرا وغیرہ ڈالا جاتا ہے وہاں پر تشریف لائے. فبالا، پیشاب کیا. وتوضا، اس کے بعد وضو کیا. ومسح علی الناسیتی، اور ناسیہ پر مسح کیا، یعنی جو پیشانی ہے اس کے برابر مقدار کے اوپر یہ مسح کیا. وخفیہ، اور اپنے دونوں موزوں کے اوپر مسح کیا. تو یہاں پر خود باقاعدہ ناسیہ کے الفاظ ذکر کیے گئے ہیں. تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ جو سر کا جو مسح کرنا جو فرض ہے وضو کے اندر وہ چوتھائی مقدار ہے، کہ سر کے چوتھے حصے کا مسح کرنا یہ فرض ہے. تو یہاں تک وضو کے فرض مکمل ہو گئے ہیں. اگلے سبق سے ہم انشاءاللہ وضو کی سنتوں کو شروع کریں گے.